बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल रात यानी आज सुबह जो है वो पाकिस्तान पर ड्रोन हमले जो इस्लामाबाद में करने की कोशिश की गई और उसके बाद जश्न मनाने वालों पर अब सफ़े मातम बिछने का वक्त हुआ चाहता है। जी नाज़रीन, पाकिस्तान पर ड्रोन हमला करने वाला ऑपरेटर गिरफ्तार कर लिया गया है और बड़े होश रुबा इंकशाफात सामने आ रहे हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। पाकिस्तानी शाहीनों को अफगानिस्तान के अंदर सदारती महल समेत अहम तरीन टारगेट्स को उड़ाने के अहकाम, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन अफगानिस्तान के अंदर रजीम चेंज जो है वो अब होने जा रही है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी नाजुक है। पाकिस्तान में सिक्योरिटी के हवाले से एक बड़ा ही अंदोहनाक वाक़या पेश आया कि कल जो है कल तो कोहाट के ऊपर सुबह के टाइम ड्रोन अटैक होता है और पाकिस्तान उसे अपनी जो सॉफ्ट कल का इस्तेमाल करते हुए उनको डिसमेंटल कर देता है, मुकम्मल तौर पे आउट ऑफ सर्विस करके उनको तबाह कर देता है। जबकि आज जो है वो नाज़रीन पाकिस्तान के ऊपर जो है वो हमला करने की कोशिश की गई और ये बिल्कुल उसी धमकी का नतीजा है जो अफगानिस्तान के वज़ीर दिफा मुल्ला याकूब ने पाकिस्तान को दी थी कि अगर आप हमला करेंगे तो हम हमले का जवाब देंगे इस्लामाबाद में और इस्लामाबाद के ऊपर अटैक करेंगे। अब नाज़रीन अचानक से ड्रोन्स नमूदार होते हैं और धमाका खेज मवाद से लदे हुए। ये ड्रोन नाज़रीन बेसिकली कमर्शियल ड्रोन्स थे और इनको बताया जा रहा है कि किसी तीसरे मुल्क ने अफगानिस्तान को दिया था और अफगानिस्तान की जो वहाँ पे लोग हैं बताया जा रहा है उन्होंने इसे मॉडिफाई करके इसके अंदर जो है वो धमाका खेज मवाद 1 किलोग्राम था तो इसको 2 किलोग्राम तक उन्होंने बढ़ाया और 2 किलोग्राम धमाका खेज मवाद से लदे हुए ये ड्रोन इस्लामाबाद में फैज़ाबाद के नज़दीक I-8 और I-9 मरकज़ के करीब जो है वो बताया जा रहा है कि वहाँ पे ये ड्रोन जो है आए और पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम ने उसको तबाह कर दिया। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा सवाल है कि अफगानिस्तान से उड़ने वाले सैकड़ों किलोमीटर ड्रोन जो हैं वो पाकिस्तानी हुदूद में कैसे पहुंच गए। पहली बात तो यह है कि इतने छोटे ड्रोन जिनकी जो है वो तकरीबन 49 सीसी जिनका इंजन होता है, बिल्कुल छोटा सा इंजन होता है और इसमें ये मैक्सिमम जो है वो 3 से 4 किलोमीटर जो है वो फासला तय कर सकता है। इससे ज़्यादा की इसमें कैपेसिटी नहीं होती। इसका मतलब ये है कि ये ड्रोन जो है वो पाकिस्तानी इलाकों के अंदर से कहीं से उड़ाए गए। इनकी जो अफगान तालिबान की प्रॉक्सीज हैं उनके ज़रिए और पाकिस्तान के अहम तरीन इलाकों को निशाना बनाने की कोशिश की गई। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो अफगानिस्तान से वीडियोस जारी की गई थी उसमें और फिर भारतीय मीडिया की जानिब से फौरी तौर पे मिस इन्फॉर्मेशन का एक तूफान बर्पा किया गया और इन्होंने कहा जी कि तालिबान एयरफोर्स ने हमला कर दिया पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान में हमजा कैंप जो है वो उसको निशाना बनाया गया है और इसके साथ ही इन्होंने ये कहा जी कि पाकिस्तान ने फौरी तौर पर एयर स्पेस को बंद कर दिया है, जहाज़ों की आमद रफ्त रोक दी है, ये कर दिया वो कर दी। यानी टोटल एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश की गई जो कि झूठ पर मबनी और इसका हकीकत से ताल्लुक बिल्कुल भी नहीं था। पाकिस्तान की जानिब से फौरी तौर पर जो सिक्योरिटी मेजर्स की गई, जैसे ही ये ड्रोन इन एरियाज के अंदर नमूदार हुए हैं तो उनको तबाह किया गया और बताया जा रहा है कि एक ड्रोन जो है उसका मलबा या फिर वो जो ड्रोन है वो मारगला हिल का जो एरिया है वहाँ पे गिरा है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ये जो पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दों के सहूलतकार हैं ये कहाँ पे और किस लेवल की तैयारियां पाकिस्तान के ऊपर अटैक के हवाले से कर रहे थे, तो इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने फौरी तौर पर इस ड्रोन को ऑपरेट करने वाले की लोकेशन को ट्रेस करके उसको गिरफ्तार कर लिया है। नाज़रीन, ये ड्रोन ऑपरेटर जो है ये हरीपुर में मौजूद था। हरीपुर की ज़मीन से इसने ये ड्रोन उड़ाया और इसको जो है वो इस्लामाबाद की सिक्योरिटी को रिस्क पे लगाने की कोशिश की, जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया और इसको न सिर्फ पकड़ा गया और इसको इससे बहुत सारे इंकशाफात मजीद भी सामने आएंगे। इस वक्त नाज़रीन खबरें ये आ रही हैं कि जो मोसाद है उसने बड़ी तादाद में ड्रोन अफगानियों को दिए हैं पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान से मुल्हिका सरहद पर उनको ऑपरेट करने के लिए, यानी इनको ड्रोन्स के जरिए अटैक जो हैं वो अफगानिस्तान की सरहद से ईरान के ऊपर करके पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात को ख़राब करने की कोशिश की जाएगी। दूसरी तरफ नाज़रीन ये भी खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तान
کے خلاف مدد کرنے پر افغان طالبان نے امریکہ کو آفر کیا کہ ہم آپ کو بگرام ایئر بیس جو ہے وہ دینے جا رہے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان نے تو جو بگرام ایئر بیس کا حشر نشر کیا ہے اور آئندہ چند گھنٹوں میں جو پاکستان اس کے ساتھ کرنے جا رہا ہے یہ تو افغانیوں کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا، لیکن ناظرین یہ اب ضرورت بن چکی ہے کہ پاکستان افغانستان کے اندر اب مزید اس جو طالبان رجیم ہے اس کو برداشت نہ کرے اور صدارتی محل سمیت اہم ترین ٹارگٹ جہاں جہاں پر پاکستان کے دشمن چھپے ہوئے ہیں، جہاں پہ یہ ان کی لیڈرشپ چھپی ہوئی ہے، ان کو ٹھوکیں۔ اب ناظرین یہ ضروری ہو گیا ہے کہ پاکستان بھی ان کو ڈرون فراہم کرے جو کہ NRF ہیں، یعنی کہ جو نیشنل ریزسٹنس فرنٹس ہیں، جو کہ اس وقت افغان طالبان کے خلاف پاکستان سے پہلے بھی مدد مانگ رہے ہیں کہ ہمیں مدد دیں اور ہم جو ہے آپ کے دشمنوں کا صفایا کرتے ہیں اور یہاں پہ حقیقی جو عوامی حکومت ہے اس کا قیام جو ہے عمل میں لاتے ہیں۔ اب ناظرین پاکستان کو بھی اس طرح کے عناصر کی کھل کر مدد کرنی چاہیے تاکہ افغانستان کے اندر ان کا کلا خما کیا جا سکے۔ دوسری طرف ناظرین اگلے چند گھنٹے بڑے اہم ہیں۔ افغانستان کے اندر پہلے ہی بتایا جا رہا ہے کہ جس کمپاؤنڈ کو پاکستان ایئر فورس نے کل نشانہ بنایا تھا اس میں نور ولی محسود جو ہے وہ دہشت گرد کمانڈر جو کہ پاکستان کے اندر جو سینکڑوں حملوں کا ذمہ دار ہے اس کو شدید زخمی کر دیا گیا تھا اور پھر وہ خفیہ ٹنل کے ذریعے اس کو بھگا کر کہیں لے جانے کی کوشش انہوں نے کی ہے اور امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ وہاں سے کوئی اچھی خبر آئے گی۔ اب ناظرین پاکستان کے افغانستان کے ساتھ دشمنی والا حساب جو ہے وہ بالکل ایسے جیسے پاکستان اور انڈیا کی دشمنی ہے اسی طرح کا ماحول بن چکا ہے، کیونکہ یہ نمک حرام جو ہے وہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی ہمیشہ سے کوشش کرتے آئے اور اب جب پاکستان انہیں بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ پاکستانی دشمنوں کو ہمارے حوالے کریں تو یہ کہتے ہیں ہم تو انہیں دہشت گرد مانتے ہی نہیں ہیں۔ اگر دہشت گرد نہیں مانتے تو اس کی سپورٹ کرنے والا جو پاکستان کا دہشت گرد ہے اس کی سپورٹ کرنے والا بھی دہشت گرد ہی کنسیڈر ہوگا۔ اور اب ناظرین پاکستان نے بڑا فیصلہ کر لیا ہے، ان قریب ناظرین بہت بڑے لیول پر افغانستان کے اندر آپریشن شروع ہونے والا ہے اور اتنا خوفناک ہوگا کہ شاید یہ افغان طالبان نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اس وقت ناظرین پاکستان کے اندر دہشت گردوں کے سہولت کاروں کا اس لیول تک پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہو جانا یہ بہت غیر معمولی ہے، اور خاص طور پہ اسلام آباد جیسے شہر پر ڈرونز کا آ جانا یہ ایسے سینسیٹیو ایریاز کے اندر یہ اور بھی بہت زیادہ پریشان کن ہے۔ اور آنے والے دنوں کے اندر لگتا ہے کہ جو حملے ہیں ان کا طریقہ کار یہ بدلنے جا رہے ہیں۔ اور دوسری طرف ناظرین یہ بھی خبریں آئی ہیں کہ تقریباً 100 سے زیادہ ڈرون ابھی ان کو پرووائڈ کیے گئے ہیں، حملہ ور ڈرون، اور یہ ڈرون جو ہیں وہ افغانستان سے پاکستان کے خلاف حملے میں استعمال ہوں گے اور ایران کے اندر جو ایرانی قیادت ہے اس کو نشانہ بنانے کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ موساد جو ہے اس کو اب اڈے دیے جا رہے ہیں افغان طالبان کی جانب سے۔ لیکن یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ امریکہ کو یہ خطرات موجود ہیں کہ امریکہ پاکستان کی دشمنی نہیں لے سکتا، کیونکہ پہلے پاکستان کی دشمنی میں اس نے جو 20 سال افغانستان کے اندر گزارے ہیں اور پھر پاکستان نے جو ان کے ساتھ کیا ہے وہ CIA کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کیا کیا کچھ کر سکتا ہے۔ تو اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو امریکہ ہے اس کو یہ آفر کر رہے ہیں، موساد سے انہوں نے ڈرونز لیے ہیں اور آنے والے دنوں کے اندر افغانستان کے بارڈر سے ایران میں کاروائیاں ہوں گی اور اس کا الزام پاکستان کے اوپر لگانے کی اس وقت مکمل طور پہ پلاننگ ہو چکی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اور آج رات افغانستان کے لیے بڑی بھاری ہے، خوفناک قسم کے حملے ناظرین ہونے جا رہے ہیں۔ اس کی تمام تر ڈیٹیل ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ کمنٹ سیکشن میں پاک فوج زندہ باد کا نعرہ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ الحمدللہ ناظرین پاکستان کے گمنام ہیروز نے ایک بہت گھنونی سازش کو نہ صرف بے نقاب کر دیا ہے بلکہ اس کے تمام تر ذمہ داران جو ہیں ان کو بھی گرفتار کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ سو جاؤ عزیزوں کے فصیلوں پہ ہر ایک سمت ہم لوگ ابھی زندہ و بیدار کھڑے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔